हम इस वजह से बारहा हम कहेंगे, यही कहते हैं कि हमारी पुरअमन आवाज़ को सुनाया जाए, हमें हमारी आवाज़ को नहीं दबाया जाए अपने क्रैकडाउन के जरिए। लेकिन हम दूसरी जानिब से देखते हैं कि बारहा हमारे आवाज़ों को दबाया जाता है। इस वक्त भी हमारे लीडरान बलोच यकजहती कमेटी की पूरी क़यादत, उसको जेलों में इलीगली डाला गया है। 4 महीने हो चुके हैं, अभी तक जो है केस में किसी भी किस्म की उनके केस की जस्टिफिकेशन नहीं हुई है, कि कोई भी किस्म का इल्ज़ाम उनके ऊपर साबित नहीं हुआ है। लेकिन सिर्फ इस वजह से उनको जेलों में डाला गया है क्योंकि वो बलूचिस्तान के हकीकी नुमाइंदे हैं और वो बलूचिस्तान की हकीकी आवाज़ है। और जहाँ तक इस्लामाबाद में आने तक का सवाल है आपका, वो ये कि हम जो है पीसफुल, हम पुरअमन लोग हैं, हम बारहा इस्लामाबाद की तरफ आते हैं, जब तक हमें सुना नहीं जाता। हमारे खिलाफ रियासती प्रोपेगेंडा वार शुरू है, और एक वॉरफेयर, एक सोशल मीडिया वॉरफेयर शुरू है। इसके बावजूद भी हम जिस तरीके से दो कौमों को के दरमियान आपस में तजाद पैदा किए जा रहे हैं, उनके दरमियान इख्तिलाफात पैदा किए जा रहे हैं कि बलोच की जो जंग है वो पंजाबी के खिलाफ है, या बलोच की वो जंग है वो जो पंजाबी के लोग हैं उनके खिलाफ है। लेकिन हमने बारहा इस चीज़ को साबित किया है कि हमारी जंग किसी भी एथनिसिटी या किसी ग्रुप के खिलाफ नहीं है, किसी भी कौम के खिलाफ नहीं है। वो जिसने बलोच को 70 सालों से महरूम किया हुआ है, वो रियासत, वो स्टेब्लिशमेंट जो आज बलोच नस्ल कुशी का जिम्मेवार है, जो बलोच नस्ल की कुशी कर रही है बलूचिस्तान में, जो जबरी गुमशुदगियां कर रही है, जिसकी वजह से आज बलूचिस्तान के हर घर में तकलीफ का माहौल है, अजियत का माहौल है। बलूचिस्तान में किसी भी शहरी की जिंदगी, उसकी जान माल वो महफूज नहीं है, यही वजह है। लेकिन हम पीसफुल लोग हैं। बारहा हमारे ऊपर इस तरीके के एलिगेशंस लगाए जाते हैं कि हम पीसफुल नहीं है, लेकिन हम बारहा अपनी पीसफुल एक्टिविटीज से, हम अपनी पीसफुल प्रोटेस्ट से इस चीज को साबित करते हैं कि हम इस्लामाबाद की तरफ आएंगे। हम पीसफुली, आज हमारे एहतजाज को 23 दिन मुकम्मल हो चुके हैं। हमने देखा कि यहाँ पे रास्ते बंद किए गए, प्रेस क्लब के सामने हमें बैठने नहीं दिया गया, मुजाहिरों को जो मुजाहिरीन हैं उनको हरासा किया गया। इस जो है तेज धूप में, इस गर्मी में फिर भी पीसफुली यहाँ पे लवाइकीन बैठे हैं। तो ये हमारी पीसफुल होने की एक बहुत बड़ी जवाब है, बहुत बड़ी दलील है कि हम किस हद तक पीसफुल लोग हैं। और हम, यही वजह है कि हम बार बार स्टेट की तरफ देख रहे हैं, और ये स्टेट की जिम्मेदारी है कि वो भी हमें देखे, वो भी हमें सुने, बजाय इसके कि कल को आज वो लोग जो पीसफुल एक्टिविज्म पे यकीन रखते हैं, उनका एतमाद बरकरार है, कल उनका एतमाद इस चीज से भी खत्म हो। देखिए, उम्मीद तो हमें है, और हम लोग पीसफुल लोग हैं, हमारे पास सिर्फ उम्मीद ही है, और इस उम्मीद के तहत आज हम एहतजाज भी कर रहे हैं, अपने साथियों की जो है बाजियाबी और उनकी रिहाई का मुतालिबा कर रहे हैं। और हमें इस जो जस्टिस सिस्टम से शायद उम्मीदें ना हो, लेकिन हमें हमारी लोगों की, उनके अज़्म, उनकी सब्र, उनकी बहादुरी के ऊपर यकीन है कि वो लोग हर किस्म के चैलेंजेस को फेस करने के लिए तैयार होंगे। और जिस तरीके से बलोच कौम की यकीन और एतबार बहाल हुई है बलोच यकजहती कमेटी के ऊपर, उस बात पे हमें यकीन है कि बलोच यकजहती कमेटी आज बलूचिस्तान में सबसे ज्यादा जो पावरफुल जो एक तहरीक है वो बलोच यकजहती कमेटी की है। तो हम यही समझते हैं कि बलोच यकजहती कमेटी के लीडरान को, रियासत को किसी न किसी तरीके से उनकी रिहाई को मुमकिन बनाना होगी। और दूसरी बात यह है कि मैंने कहा, ये नहीं कहा था कि हम खतरनाक होंगे, मैंने कहा कि वो लोग जो पीसफुल एहतजाज पे यकीन रखते हैं, वो लोग आज रियासत पे, एस्टेब्लिशमेंट पे यकीन रखते हुए इस्लामाबाद की तरफ आएंगे। कल आज वो लोग भी हैं जिनका एतमाद पुरअमन पीसफुल एहतजाज से खत्म हो रही है, तो वो लोग पहाड़ों का रुख कर रहे हैं। रियासत इस रुझान को फरोग ना दे कि जिसकी वजह से लोग रियासत के ऊपर बेएतमाद हो रहे हैं, जिसकी वजह से लोग जो है गैर यकीनी में वो उनका एतमाद खत्म हो चुका है इस रियासत से, इसके जस्टिस सिस्टम से, यहाँ की अदलिया से। और यही वजह है कि आज बलूचिस्तान में इस हद तक हालात खराब है, और यही वजह है कि आज बलूचिस्तान के लोग भी इंसर्जेंसी को जो है उनको इंसर्जेंसी की तरफ जा रहे हैं, वो पहाड़ों में जा रहे हैं। लिहाजा ये वही सिम्टम्स हैं जिसके रूट कॉजेज में रियासत की वो गलत पॉलिसीज हैं, जिसकी वजह से आज बलूचिस्तान में ये रुझान पाया जाता है कि लोगों का एतमाद पीसफुल तरीके से खत्म हो चुका है। और मैं इन माओं और इन बहनों की, इनकी जो है हिम्मत को, इनके हौसलों को सलाम पेश करती हूँ कि 10-10 सालों से, 20-20 सालों से उनके बच्चे गायब हैं। मेरे अपने वालिद साहब गुज़िश्ता 16 सालों से जबरी तौर पर गायब है, लेकिन फिर भी हम इस रियासत के दरवाजे को खटखटाते हैं कि आप हमें इंसाफ दें। जाहिर सी बात है, कोई भी शहरी हो, आप किस हद तक उसको सप्रेस रख सकते हैं? एक ना एक टाइम आएगा, वो आपके ऊपर उसका एतमाद खत्म हो जाएगा। जिस वक्त उसका एतमाद आपके ऊपर, आपके जस्टिस सिस्टम के ऊपर खत्म हो गया, उस वक्त वो शख्स सबसे ज्यादा खतरनाक तरीन इंसान बन जाएगा। देखिए, वो लोग जो यहाँ पे एहतजाज के लिए आए हुए थे, एहतजाज सबका हक है, जिस तरीके से यहाँ पे फैमिलीज बैठे हैं, जिस तरीके से वो अपने पीसफुल एहतजाज को रिकॉर्ड कर रहे हैं, इसी तरह हर एक शख्स का हक है कि वो आके अपना एहतजाज रिकॉर्ड करे। लेकिन यहाँ पे जो हमें हरासा किया गया है वो इंतजामिया की जानिब से है। यहाँ पे जो टेंट लगाने नहीं दिया गया है वो पुलिस की जानिब से, यहाँ पे हमारे साथियों को जो है हरास करना, उनको गिरफ्तार करना, उनके ऊपर तशद्दुद करना, ये इंतजामिया की जानिब से हुई है। जहाँ तक उन प्रोटेस्टर्स का ताल्लुक है, वो मैं समझती हूँ वो जो क्लेम करते हैं कि वो खुद मजलूम लोग हैं, और हमारा मजलूम लोगों से हमारा कोई गिला नहीं है। लेकिन उनके साथ जब मैंने इंटरव्यू किया तो वो लोग यहाँ पे जो बैठे लोग हैं उनके ऊपर इल्जाम लगा रहे हैं कि यहाँ से जो है वो कुछ ऐसी तस्वीर है जो शरपसंद है वगैरह वगैरह, इस तरह के इल्जाम आप लोगों के ऊपर लगा रहे हैं। देखिए, वो इल्जाम लगाते हैं, वो उनकी अपनी सोच है, और वो उस रियासती प्रोपेगेंडा का, उस रियासती बयानिए का हिस्सा बन
چکے ہیں، جس کی وجہ سے آج پورے بلوچستان میں یا پورے پاکستان میں بلوچ یکجہتی کمیٹی کے اوپر سے ریاست کی جو ایک سوشل میڈیا ایک پروپیگنڈا وارفیئر شروع کیا ہے، تو اس میں وہ اس جو ہے حصہ ہیں اس چیز کا. اور جہاں تک ان کا تعلق ہے، دیکھیں وہ وہی لوگ ہیں جن کو پتہ تک نہیں ہے وہ کیوں احتجاج کرنے کے لیے آئے ہیں، جن کو پتہ تک نہیں ہے کہ ان کا احتجاج کس کے حوالے سے ہے، ان کے مطالبات کیا ہیں، وہ ان کو کون لے کے آئے ہیں، وہ کیوں یہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں. تو جب ان کو یہ تک نہیں پتا ہے، ان کو یہ تک نہیں پتا ہے کہ ان کے جو لوگ مارے گئے ہیں ان کو کس نے مارا ہے، وہ کس کو اپنا جو ہے دشمن یا کس کو قصوروار سمجھتے ہیں، تو جب ان کو یہ چیز نہیں پتا ہے تو ہم ان سے کیا گلا کریں کہ وہ ہمارے حق میں بات کریں گے. جو خود یہاں پہ احتجاج کے لیے آئے ہیں ان کو اس چیز کا بھی پتا نہیں ہے کہ وہ کیوں احتجاج کے لیے آئے ہیں. کیونکہ بلوچستان میں ہیومن رائٹس وائلیشنز آر آن اٹس پیک. سب کو پتا ہے کہ بلوچستان میں کس قسم کی ہیومن رائٹس وائلیشنز ہو رہی ہیں، چاہے وہ لوگوں کی زندگی ہو یا ان کی جان و مال کا سوال ہو، چاہے لوگوں کی تحفظ کی بات ہو. ہر طریقے سے لوگوں کی زندگیاں وہ جو ہے ان کو سپریس کیا گیا ہے، نہ صرف ان کی آوازوں کو دبائی جا رہی ہے بلکہ لوگوں کی زندگیوں کو ان کے لیے مشکل بنا دیا گیا ہے. لوگ وہاں پہ سانس نہیں لے سکتے، لوگ اپنی زندگی نہیں گزار سکتے. ایک خوف کا ماحول بنایا گیا، ایک تھریٹ کے ماحول میں، جہاں پہ لوگوں کو یہ تک نہیں پتا کہ میں ابھی اس وقت اگر میں باہر ہوں تو میں آج رات تک میں کہاں پہ ہوں گا، کس ٹارچر سیل میں ہوں گا، مجھے جبری طور پر لاپتہ کیا جائے گا یا میری مسخ شدہ لاش پھینک دی جائے گی. تو اس خوف کے ماحول میں پوری دنیا کو پتا ہے اور ایچ آر سی پی نے صرف اس چیز کو رپورٹ کیا ہے. اور میں سمجھتی ہوں کہ کوئی بھی جو ہے ہیومن رائٹس کی آرگنائزیشن وہ اس حد تک کامیاب نہیں ہو چکا ہے جس حد تک اسے بلوچستان میں جانا چاہیے، اور بلوچستان میں جو سنگل جو انسیڈنٹ ہے وہ ہیومن رائٹس وائلیشن کا، وہ اس کو جو ہے وہ ہائی لائٹ کرے. لیکن پھر بھی آئی ریئلی اپریشیٹ کہ ایچ آر سی پی نے اس کے اوپر وہ خود گئے ہیں بلوچستان میں، انہوں نے اسٹیک ہولڈر سے بات کیا ہے. اور بلوچستان میں جو ہیومن رائٹس وائلیشن ہے وہ کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے. بلوچستان میں جو جبری گمشدگیوں کے واقعات ہیں ان کے فیملیز، ان کے وکٹمز خود اس چیز کے گواہ ہیں، یا پھر جو ماورا عدالت قتل ہو رہے ہیں وہ خود فیملیز ان تمام چیزوں کے گواہ ہیں. وہ پورے آرگنائزیشنز اس کیسز کو رپورٹ کر رہے ہیں. تو بلوچستان کے حالات کسی سے ڈکی چھپی نہیں ہے، اور جو حالات اس وقت بلوچستان میں ہو رہے ہیں وہ کسی ایک عام ایک ڈیموکریٹک طریقے سے نہیں ہو رہے ہیں. وہ بلوچستان کے اوپر اس وقت ایک کالونیل طرز کے ذریعے وہاں پہ رول کیا جا رہا ہے. اور آپ کو پتا ہے کہ کالونی طرز پہ جہاں پہ رول ہوتی ہے وہاں پر پھر لوگوں کی آزادی، ان کی اظہار رائے، ان کی تحفظ، ان کی زندگی کوئی چیز معنی نہیں رکھتی. وہاں پہ صرف لوگوں کو ایک قید میں رکھا جاتا ہے، اور بلوچستان اس وقت اسی سچویشن میں ہے. دیکھیے بلوچستان میں صحافت ایک بہت ایک ولنریبل چیز ہے، جہاں پہ آپ اگر اس پیشے میں جاتے ہیں تو آپ کو سب سے زیادہ اپنے مختلف رکاوٹوں، مختلف جو ہے پریشر کا سامنا کرنا پڑتا ہے. ایک طرف سے اسٹیبلشمنٹ ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ میرے پروپیگنڈا وارفیئر کا حصہ رہیں، جو کچھ میں آپ کو ایک اسکرپٹ دیتا ہوں وہ آپ لوگوں تک پہنچائیں. اگر وہ کچھ باضمیر اور کچھ جو کریڈیبل صحافی ہیں وہ اگر اس چیز سے انکاری ہوتے ہیں اور وہ ایک ٹرانسپیرنٹ اور ایک ٹو سائیڈڈ ایک ڈبل سائیڈڈ اگر وہ ایک صحافت کرتے ہیں تو اس کے اوپر ان کے اوپر جو ہے ان کو نوٹسز ملتے ہیں، ان کے اوپر جو پی کا ایکٹ کے ترامیم ان کے اوپر لائے جاتے ہیں، ان کو مختلف طریقوں سے ان کی آواز دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. یہی وجہ ہے کہ بلوچستان میں نہ صرف پولیٹیکل جو ہے آوازوں کو بلکہ ہر قسم کی، چاہے وہ صحافت ہو چاہے وہ وکلا ہوں، ہر قسم کی وہ جو آوازیں وہاں پہ جو ہے لوگوں کی حق میں، لوگوں کی جو سویلین سپریمیسی ہے اس کے حوالے سے اگر جو کوئی آواز اٹھاتا ہے اس کو اس طریقے کی چیزوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے. اور یہ ایک بہت ہی خطرناک رجحان ہے. اور نہ صرف یہ ابھی ہو رہا ہے، بلوچستان میں جو ہے سینکڑوں کی تعداد میں صحافیوں کو ٹارگٹ کلنگ کے ذریعے مارا گیا ہے. کہ بلوچستان میں آج بلوچستان کے صحافی کوئی رپورٹ نہیں کر سکتے ہیں. اسلام آباد میں بیٹھے صحافی کہتے ہیں کہ ہم بلوچستان کے اوپر ہم کوئی چیز رپورٹ نہیں کر سکتے ہیں. ایسے کئی صحافی ہیں جو آ کے ہمارے سامنے ہمارے ریکارڈ کرتے ہیں، ہماری ویڈیوز لیتے ہیں، لیکن وہ بعد میں کہتے ہیں کہ ہم اس چیز کی جو ہے گارنٹی نہیں دے سکتے کہ یہ دوبارہ آگے مین اسٹریم میڈیا میں چل جائے گا یا نہیں. یہی وجہ ہے کہ لوگوں کے لیے ایک ایسا سچویشن لایا گیا ہے کہ جہاں پہ لوگوں کو یا تو کمپرومائز کرنا پڑے گا کہ وہ صرف جو ایک اسٹیٹ کی نریٹو ہے اس کے ساتھ، یا تو اگر آپ جو ہے صحیح اور غلط کی پہچان میں کھڑے آپ حق کا اور سچ کا ساتھ دیتے ہیں تو اس میں آپ کو اس طریقے کی چیزیں فیس کرنی پڑتی ہیں.